गुड इवनिंग डियर व्यूअर्स एंड लिसनर्स, अस्सलाम वालेकुम सामीन किराम, नाजरीन किराम। इस वक्त रात के 9:40 हो चुके हैं और मैं आपके साथ अपने फेसबुक के माध्यम से लाइव जुड़ चुका हूँ। मैंने पहले ही बोला था कि मैं आज लेट आवर्स में फेसबुक पे लाइव आ जाऊंगा 20 मिनट के लिए। तो जितने भी भाई हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं तो उनसे बातचीत करने का जो मैंने कहा था कि मौका मैं आज 9-10 बजे दूंगा। तो ये डार अकबर साहब लिख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आबिद हुसैन साहब लिख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हिमराज साहब लिख रहे हैं हेलो सर, जी कैसे हो? बिल्कुल ठीक। सईद मुकरम लिख रहे हैं वालेकुम अस्सलाम। और खान इशफाक लिख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शेख बाबू लिख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एजाज अली लिख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और अब्दुल कयूम सईद मुकरम लिख रहे हैं द कश्मीर ब्लड डोनर्स आई लव यू ब्रदर। तो इस वक्त मैं चेयरमैन द कश्मीर ब्लड डोनर्स को दावत देना चाहूँगा, अगर वो ऑनलाइन है तो वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। नदीम कुरैशी लिख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एजाज अली लिख रहे हैं मैं कुलगाम डिस्ट्रिक्ट से हूँ। ये खान मंजूर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम ब्रदर। सैड अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। राथर शबीर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद रात को आराम करो लिख रहा था कोई भाई। मुबारक शाह लिख रहे हैं हेलो सर। और सईद मसूद लिख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, आपको अपनी हिफाजत में रखे अल्लाह ताला, आमीन। शाकिर ज़हूर अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर गुलजार अस्सलाम वालेकुम। सईद किरमानी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आदिल अहमद मलिक अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ठीक हो? नदीम कुरैशी लव यू फॉर एवर सर, थैंक यू डियर। और ये आ गए आबिद इब्तिसाम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जॉन लव यू जॉन, थैंक यू। बट अयान अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अमीन NH44 ग्रेट पर्सन विशेष, थैंक यू डार अमीन साहब। लोन महराज लव यू। मीर इरफान आप सर ठीक हो? बिल्कुल। महराज बज अस्सलाम वालेकुम। महराज फ्रॉम आज़ाद चौधरी अस्सलाम वालेकुम। मीर एजाज हेलो सर। अब्दुल रशीद आई लव यू। ट्रैक्टर लाओ। और ये आगे राथर रशीद अस्सलाम वालेकुम। रात को आराम करना चाहिए, बिल्कुल मेरे भाई। मलिक इशाक, मीर सुहेल स्पीकर्स, मैडी प्रिंस और विनोद कुमार हेलो सर, हेलो डियर। इमू रशीद बिग फैन सर, थैंक यू डियर। और गनाई अरहान अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। वसीम अकरम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नरेश ठाकुर गुड इवनिंग, वेरी गुड इवनिंग। और ये आगे मीर सब्जार अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और डार शौकत अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राजू नागपाल, नदीम कुरैशी, ये मलिक इश्तियाक, तो सभी दोस्तों से मैं इसलिए इस वक्त आपके साथ जुड़ चुका हूँ। हकीम इफ्तिखार कर रहे द कश्मीर ब्लड डोनर्स जो पेज है, प्लीज़ इसका फॉलो करें, क्योंकि ये एक NGO जो है बहुत ही अच्छा काम कर रही है और ये हर वक्त अपने ग्रुप के साथ हर जगह पेश रहती है, जो कि खून का अतिया जमा अस्पतालों को डोनेट करते हैं। तो इसलिए हम आपसे बार बार रिक्वेस्ट करते हैं कि इनके पेज का फॉलो करें, द कश्मीर ब्लड डोनर्स। श्री शाहिद नंदा साहब इनके जो चेयरमैन हैं, हमने कोशिश की थी शायद नंदा साहब जुट जाएंगे, लेकिन समद अली लव फ्रॉम कुकरनाग, बिलाल अहमद अस्सलाम वालेकुम त्राल से बिलाल,
मुख्तियार अहमद अस्सलाम वालेकुम, सईद सलीम अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम ब्रदर राइडर, और ये आगे बिलाल तांत्रे जी माशाअल्लाह, और साहिब लोन सर अस्सलाम वालेकुम, मैं जुम्मा आ रहा हूँ, वेलकम। मुख्तियार अहमद अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल? बिल्कुल ठीक। रियाज अहमद अस्सलाम वालेकुम, शाहिद बशीर और गुलजार खोश, और ये आगे मोहम्मद अल्ताफ अस्सलाम वालेकुम, शौकत भट्ट थैंक यू, लोन इकबाल अस्सलाम वालेकुम, मुख्तियार अहमद मुख्तियार अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, शौकत अली अस्सलाम वालेकुम, और CH औरंगजेब अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, वसीम अकरम अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, साकिब साहब अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, साकिब सज्जाद लोन लव यू बॉय, और ये गए समद अली अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, इशफाक नाइक को अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, मोहम्मद इकबाल अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, ताहिर बानहली भी नहीं आया यार, क्या हो गया उसको? सर्च फॉर गेस्ट्स KASHMI राहिला वानी अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, शहनवाज थैंक यू सो मच। ऑडियंस में देखता हूँ सर, NAT नेशनल हाईवे अपडेट्स भी नहीं है कहीं। तो सभी दोस्तों से एक बार फिर से हम गुजारिश करेंगे, द कश्मीर बुलेट डोनर्स पेज जो है उसका फॉलो करें, उसका शेयर करें, ताकि वो मजलूम बेसहारा लोगों तक पहुंच जाए, और अगर कोई मजबूर हस्पताल में होगा जिसको खून की ज़रूरत हो, ब्लड की ज़रूरत हो या ब्लड सेल्स की ज़रूरत है, तो वो द कश्मीर बुलेट डोनर्स पेज के साथ राब्ता कायम कर सकता है और वो उन तक पहुंच जाए और उन्हें मदद करेंगे। आपके एक शेयर से या आपके निज़ाम भाई सेठ श्री भाईजान वाले द कश्मीर बुलेट डोनर्स पेज की तरफ से हम आप सबको रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि उनके पेज का फॉलो करें। जब आप उनके पेज को फॉलो करेंगे तभी वो एक बहुत बड़ी NGO बन सकती है जो जगह जगह पहुंच सकती है। हालांकि वो इस वक्त बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, द कश्मीर बुलेट डोनर्स पेज। तो आज मैंने पहले ही बोला था कि मैं शाम को ज़रूर लाइव जुड़ जाऊंगा आपके साथ कुछ मिनट के लिए। एक्चुअली ये जो हमारा राष्ट्रीय राजमार्ग NH-44 जम्मू कश्मीर कौमी शाहराह है, इस पर इस वक्त भी गाड़ियों की जो आमद रफ्त है बिल्कुल जारी व सारी है। कहीं किसी किस्म की रुकावट नहीं, किसी किस्म की बंदिश नहीं, किसी किस्म की जामिंग नहीं, बल्कि पब्लिक सर्वेंट बशर निज़ाम जिंदाबाद। थैंक यू पब्लिक सर्वेंट। तो गाड़ियों की आमद रफ्त जो, मगर ड्राइवर साहिबान से हम मोदिबाना गुजारिश करते हैं कि आज भी एक हमारे ड्राइवर भाई का बाहर एक्सीडेंट हुआ और जिसका सुबह नेशनल हाईवे अपडेट्स पर वीडियो भी अपलोड हुआ, उनका पैर भी कट गया है। तो वजह यही है कि हम बार बार कहते हैं कि बराह करम अपनी स्पीड को कंट्रोल रखें और कान, आँखें और दिमाग हाजिर रखें रोड पर। कानों में टूटी डाल के गाड़ी ना चलाए और मोबाइल फ़ोन को देखते या कॉल करते करते एक हाथ से स्टीयरिंग न चलाएं। इन चीज़ों से गुरेज करना है। पैदल चलने वालों का एहतराम करें, गाड़ी तेज़ रफ्तारी से न भगाए। आज कल भी एक बाइक वाले ने जिसका वीडियो भी मैंने डाला है अपने पेज पर, CCTV फुटेज जो है, तो एक बाइक वाला अपनी बाइक वो कंट्रोल नहीं कर पाए। इस तरह वो चलते हैं। जब भी आप कहीं बाजार या किसी पब्लिक प्लेस पर चलते हो तो बराह करम अपनी स्पीड को कंट्रोल में रखें, गाड़ी आराम से चलाए
ताकि आने वाले पैदल चलने वाले लोगों का आप एहतराम करें। उनको भी अल्लाह ताला ने बनाया है और उनको भी चलने का हक है। इंसान ही नहीं बल्कि जानवर, दूसरे जो कुत्ते वगैरह भी चलते रहते हैं, उनका भी एहतराम करें। आप गाड़ी में तो चलते हैं लेकिन पैदल चलने वालों का एहतराम ज़रूर रखें। तो स्पीड को कंट्रोल करके चलें, धूम्रपान नशा वशा करके गाड़ी न चलाएं और अपनी गाड़ियों के कागजात सही रखें। तो इसलिए मुझे इस वक्त ये आना पड़ा कि आज भी एक ड्राइवर भाई का जो पैर जो है कट गया है एक्सीडेंट, वो हादसे की, उसकी लिंक भी नेशनल हाईवे अपडेट्स पर दी गई, वीडियो भी और डिस्क्रिप्शन भी, और उसका अकाउंट नंबर भी दिया गया है। जो भाई उसकी मदद करना चाहेंगे तो वो उसकी मदद भी कर सकते हैं। और साथ साथ में हमने भी एक वीडियो डाला है कि एक हमारे भाई का बाप जो है, पिछले ड्राइवर भाई का बाप जो है, पिछले 10-15 दिनों से वो लापता है। वो घर से बैंक पे निकला था लेकिन बैंक पे भी नहीं पूछा, लेकिन 15 दिनों से लापता है। तो अगर किसी भाई को भी कहीं भी नजर आए तो वो बराए करम उन नंबरात पर जरूर फोन करें। और तीसरी बात यह कि हमने एक चार्जर और कुछ पैसे भी वो एक ड्राइवर भाई ने उठाए थे जो उन्होंने हमारे हवाले किए हैं, उसका भी हमने वीडियो डाला था, लेकिन अभी तक कोई कॉल नहीं आई। वो भी हमारे पास मौजूद है। जिस किसी भाई का भी होगा तो वो आके अपना वो सामान वापस हासिल कर सकता है, वो मुझे कॉल कर सकता है। तो यही चीज़ें आपसे दोहरानी थी। सबसे पहले मैं एक बार फिर आप सभी भाइयों का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं। आप सबका दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोगों ने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे साथ जो जुड़ गए हैं, तो आप सबका शुक्रिया। तो नंबर दो हम आपसे बात करना चाहते ये थी कि गाड़ियों की जो आप स्पीड रखते हो बिल्कुल कम रखें, और खुसूसन और जब भी आप सवारी गाड़ी से उतारें तो बराह करम साइड में उतारें। आप बीच सड़क में गाड़ी उतारते, यहाँ आपने कुछ खरीदना होता तो बीच सड़क में गाड़ी खड़ा करते हो, जिसकी वजह से कई हादसे पेश आते और हादसा होने के अंदेशा होता है। तो बराह करम इन चीज़ों को अपने दिमाग में बिठाए, ध्यान रखें। और एज ए ह्यूमन बीइंग, एज ए इंसान, हम सबका फर्ज है एक दूसरे की मदद करना। तो ये जो हमारा ड्राइवर भाई है, ये इस वक्त अपनी टांग से भी गया, गाड़ी से भी गया और बाहर रियासत में इस वक्त पड़ा हुआ है बेचारा। तो अगर कोई भाई उसकी मदद करना चाहेगा तो नेशनल हाईवे अपडेट्स पर उसका वीडियो है और उसमें उसके अकाउंट नंबर भी दिए गए हैं। हमारा जम्मू कश्मीर का ही ड्राइवर है। तो सभी ड्राइवर्सों से, सभी दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जितना हो सके उस भाई की मदद करें, क्योंकि परदेश में है और बेचारा पैर से भी गया और गाड़ी से भी गया। तो बहसत इंसान हम सबका फर्ज बनता है ऐसे भाइयों की, हमें बेबस भाइयों की, बेसहारा भाइयों की मदद करनी चाहिए। नंबर दो मैंने ये भी कहा कि वीडियो मेरे अभी भी इस पर डाला है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। जो वीडियो मैंने डाला है कि एक ड्राइवर भाई का बाप जो है वो 15 दिन से लापता है, और वो वही जानता है जिसका बाप खुदा न करे इस दुनिया से चला जाता है, जिसके बाप का साया सर से उड़ जाता है, तो उस भाई को समझ आता है। तो बराह करम उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर किसी भाई को पता है उसके बाप के बारे में कहीं देखा है तो वो उन नंबरात पर, क्योंकि वो भाई बहुत रोता था, बहुत आंसू बहा रहा था। वो अनंतनाग से यहाँ आ गया था हमसे मिलने के लिए, और यहाँ हमने उसका वीडियो भी अपलोड किया, लेकिन बहुत ही आंसू उसके आंखों से गिर रहे थे और हमें भी बहुत दर्द महसूस हुआ। तो बराह करम उस वीडियो को सारे भाई शेयर ज़रूर करें। और अगर किसी भाई को कहीं भी पता चलता है तो डिस्क्रिप्शन में हमने फ़ोन नंबर भी दिए हैं उनके, तो उन फ़ोन नंबरात पर उनसे राब्ता करें। तीसरी बात में हमने ये कहा कि मैंने एक ड्राइवर भाई ने चार्जर और कुछ पैसे उठाए थे जो हमारे पास है बहसत अमानत, उसका भी वीडियो हमने नेशनल हाईवे अपडेट्स पर डाला था। तो अगर किसी भी भाई के है तो वो मेरे साथ मेरे फ़ोन नंबर पर राब्ता कायम कर सकता है। तो वो भी, ये श्री शाहिद नंदा साहब जुड़ चुके हैं, शायद ये आ गए, हम उनको जुड़ने के लिए बोलेंगे। अगर ये जुड़ गए शाहिद नंदा साहब तो उनको हम कोशिश करेंगे जोड़ने की, लेकिन अभी उनको कहेंगे कि वो रिक्वेस्ट भेजे, श्री शाहिद नंदा साहब रिक्वेस्ट भेजे।
उनसे हम कहेंगे कि वो रिक्वेस्ट भेजे शाहिद नंदा साहब। इनको हमने रिक्वेस्ट भी भेजी है, शाहिद साहब को रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करें और खुद अपनी जबानी बताए। पता नहीं, हमने तो भेजी थी रिक्वेस्ट लेकिन एडजस्ट नहीं हो पा रहे हैं। ऐड नहीं हो रहे हैं शाहिद साहब। हमने तो रिक्वेस्ट भेजी है शाहिद साहब को, लेकिन ये अभी ऐड नहीं हो पा रहे हैं। एक्सेप्ट करते, एक्सेप्ट करो। हेलो हेलो, ये हमारे शाहिद साहब जुड़ चुके हैं हमारे साथ। श्री शाहिद नंदा साहब जो द कश्मीर बुलेट डोनर्स के चेयरमैन है। तो ये अपनी जबानी आपसे बात करना चाहिए, क्योंकि हम बार बार आपको बोल रहे हैं कि द कश्मीर बुलेट डोनर इस पेज को फॉलो करें, इस पेज को जरूर फॉलो करें। अब शाहिद साहब खुद ही बोलेंगे आपको हमने क्या क्या काम किया, कहाँ कहाँ काम किया, कहाँ कहाँ करते हैं। तो आपकी जरूरत है, जब आप इनका फॉलो करें तभी ये पेज ग्रो कर सकता है और तभी ये पेज हर किसी तक पहुंच सकता है, क्योंकि इनको इनको फॉलोवर्स की बहुत ज्यादा जरूरत है। और आप से हम बार बार इसी बारे में रिक्वेस्ट करें। शाहिद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। और ठीक है शाहिद साहब, आप शायद ठीक है? बिल्कुल बिल्कुल, आप ठीक अच्छे से? बिल्कुल भाई, बिल्कुल ठीक है। इस वक्त हमारे साथ जो हमारे पेज पे हमारे भाई जुड़ चुके हैं, तो इनसे हमने कई बार रिक्वेस्ट की, हम बार बार लाइव में अपने रिक्वेस्ट करते हैं कि द कश्मीर बुलेट डोनर्स पेज को फॉलो करें। तो हमारे जो एनजीओ टीम है, श्री शाहिद नंदा साहब और इनकी जो टीम है, बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं इस वक्त पूरे कश्मीर में। अगर कहा जाए पूरे कश्मीर में, तो आप अपने जबानी इनसे थोड़ा बात थोड़ा ये शाहिद साहब जी। बशार साहब लाइव कट हो गया है। नहीं, चल रहा है जनाब। यहाँ पे तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा है, ना चेहरा आपका आ रहा है, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। आप फरमाए, लेकिन आपकी आवाज चल रही है, आपका चेहरा भी है। लेकिन आहिस्ता मुझे आहिस्ता शायद आपको उधर आपकी ही आवाज नेटवर्क, वापस आ रही है इससे। उधर आपको नेटवर्क कमजोर है, लेकिन आपकी आवाज आ रही है। आप बताइए। नहीं नहीं, आवाज तो ठीक है। जी हेलो शाहिद साहब। मैं दोबारा से रिक्वेस्ट करता हूँ। ओके सर, ओके सर। पता नहीं कुछ कुछ एरर आ रहा है इसमें, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन आप तो हमें दिखाई दे रहे हो, आपकी आवाज भी आ रही है। जी शाहिद साहब, कुछ नेट प्रॉब्लम हो गया है, जिसकी वजह से इनका लाइव फिर से कट हो गया है। फिर से हम कोशिश करेंगे इनको जोड़ने की। उनसे फिर गुजारिश करेंगे कि वो रिक्वेस्ट भेजे। उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी, हमने एक्सेप्ट की। ऐड करते हैं इनको, देखते हैं शायद साहब फिर से ऐड हो जाते हैं।
بالکل جٹ گئے جاوید صاحب پھر سے. ہلو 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 شاید صاحب ہم نے آپ کو ریکویسٹ بھیجی ہے، آپ ایڈ ہو جائے. بالکل ہم نے ریکویسٹ بھیجی ہے، شاید صاحب آپ ایڈ ہو جائے. کچھ ٹیکنیکل ایشو آ رہا ہے جس کی وجہ سے ابھی تک شاہد صاحب نہیں جڑ پا رہے ہیں، کیونکہ ہم نے 2 بار ان کو ریکویسٹ بھیجی تھی، لیکن کچھ نو آنسر فار دا لائیو براڈ کاسٹ ایڈیٹنگ. پھر ہم نے جڑنے کی کوشش کی شاہد صاحب کو، شاید انہوں نے ایکسپٹ بھی کیا ہے لیکن جڑ گئے. السلام السلام علیکم علیکم شاہد صاحب. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس وقت ہمارے ساتھ شاہد صاحب جڑ گئے ہیں. دا کشمیر بلڈ ڈونرز کے چیئرمین صاحب شری شاہد نندا صاحب ہمارے ساتھ اس وقت جڑ چکے ہیں. تو ابھی بھی ہم انہی کے بارے میں بات کر رہے تھے، تو اب شاہد صاحب آپ کو اپنی زبانی حال و احوال سنائیں گے. تو شاہد صاحب آپ ذرا ناظرین و سامعین کرام سے بات کرنے کی کوشش کریں، تو آپ اپنے پیج کے بارے میں بتائیں، کیونکہ بار بار ہم اپنے ناظرین و سامعین کرام کو اس بات کی اطلاع دیتے، اس بات پر زور دیتے ہیں کہ دا کشمیر بلڈ ڈونرز کے پیج کا فالو کرے، تاکہ یہ کشمیر کی نہیں بلکہ پورے ملک کے کونے کونے تک ہمارے جو مایوس پڑے ہوئے ہوتے ہیں، بے سہارا ہوئے ہوتے ہیں، بے بس ہوئے ہوتے ہیں، بیمار جو کسی تنکے کا سہارا ڈھونڈتے رہتے ہیں، تاکہ یہ پیج ان تک پہنچے اور یہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کی سہایتا کرے. اور جو کوئی بھی اس پیج کو فالو کرے پھر شیئر کرے، اور شیئر یا فالو کرنے والا بھی اسی طرح ثواب دارین میں حصہ پائے گا جس طرح ایک ڈونر جو اپنا بلڈ ڈونیٹ کرنے پر ثواب دارین پا رہا ہے. تو آپ بات کریں شاہد صاحب. سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کر رہا ہوں، اور میرے پاس وہ الفاظ ہی نہیں ہے کہ آپ سے شکریہ ادا کروں، کیونکہ آپ ہر روز صبح ہو، شام ہو، دن ہو، رات ہو، جب بھی آپ چاہے کسی بھی جگہ پہ لائیو ہوتے ہو یا کسی بھی انسان کو آپ دیکھتے ہو تو آپ ہماری ذکر کرتے ہو، میرا ٹیم کی ذکر کرتے ہو، ہماری ذکر کرتے ہو. بس میری ریکویسٹ یہی ہے کہ آپ جتنی یہاں سے ہماری ٹیم کے لیے اپنی طرف سے محنت کر رہے ہو، جل جان سے محنت کر رہے ہو، اس کے لیے میری ٹیم کی طرف سے اور میری طرف سے خاص کر آپ کا شکریہ. اور رہی بات اب بلڈ ڈونرز کی، ہم تو چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ لوگ جڑ جائیں تاکہ ہم ان پیشنٹوں کے پاس پہنچ جائے، تاکہ جو آج کل سی اے پیشنٹس، ڈائلسس پیشنٹس، خاص کر جو یہاں پہ پورے کشمیر ویلی میں اس وقت جو بھی ہمارے پاس ڈاٹا آیا ہے، پچھلے مہینے میں نے ڈاٹا پکڑا تھا، سکمز میں 12,000 پیشنٹس سی اے پیشنٹس ایڈمٹ ہوئے تھے 11 مہینے میں 11,000 رجسٹریشن. لیکن اس کے علاوہ ہم نے کئی سارے رجسٹریشن اٹھائے، جی ایم سی اننت ناگ، ایس ایم ایچ ایس اور آؤٹ سائڈ قریباً 21,000 سے زیادہ پیشنٹ سی اے پیشنٹ 2024 میں آئے ہیں ابھی جی تک. جی تو جی جی آپ سر. دیکھ ہی رہے ہو کہ ایکسیڈنٹس بھی کتنے ہو رہے اور ڈائلسس پیشنٹس کتنے رہے. جی جی تو جی جی آپ نے دیکھا ہی کہ پچھلے ہفتے ہم نے بلڈ ڈونیٹ کیمپ کیا، جی جس میں کہ 160 پوائنٹ بلڈ ہم نے یوٹیلائز کیا. تو ہمیں انفارمیشن یہی آ رہا ہے کہ کچھ جو بلڈ گروپس ہے جی ایم سی اننت ناگ میں وہ آؤٹ آف سٹاک ہو چکا ہے. جی اس کے جی جی علاوہ برزول والوں نے بھی اس ٹائم 95 یونٹس ریسیو کیا ہے، تو وہاں پہ بھی کچھ
بلڈ جو ہے آؤٹ آف اسٹاک ہو گیا، کیونکہ وہاں پہ جی ایکسیڈنٹس کیس زیادہ آتے ہیں، جی ایم سی میں ڈائلسس سی اے پیشنٹس کافی زیادہ رش ہوتا ہے۔ جی اور رہی بات، آپ نے ابھی کہا کہ ہم پورے کشمیر میں ہی نہیں، ہم پورے پین انڈیا میں اس وقت کام کریں۔ حال ہی میں آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ کیونکہ ریسنٹلی ہم نے دہلی میں پچھلے ویک اسی ویک مہینے میں ہم نے ایک کیس کیا 21 پوائنٹ کا۔ جی تو جی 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 2 دن پہلے گاندربل کا ایک پیشنٹ تھا جس کو 5 پوائنٹ کی نیڈ تھی یہاں ایمز ہاسپٹل میں، جو سب سے بڑا انسٹیٹیوٹ ہے جی انڈیا میں، تو وہاں پہ بھی ہم نے 5 ڈونرز کل بھیجے۔ تو کل الحمدللہ ڈونرز کی وجہ سے، اور جتنے بھی ساتھی ہمارے یہ شیئر کر رہے ہیں، پیج کو فالو کر رہے ہیں اور واٹس ایپ گروپز پہ ہمارا، اور بار بار جو ہمیں کوشش کر رہے ہیں ہم سے جڑنے کی، تو ہم ان کا شکریہ کریں۔ تو کل بھی ہم نے ایک اور کیس کیا۔ جی تو رہی بات اب بلڈ کیمپ کی، جو ہم نے 23 تاریخ کو بلڈ کیمپ کیا تھا، جی اس جی کے جی بعد آج تک میں نے 40 ایس او ایس کال میں کیا ہے، اور اس میں سے ہم نے 73 ڈونرز بھیجے جی ہیں، جی ٹھیک ہے؟ جی جی چاہے سکمز ہو، ایس ایم ایچ ہو، جی ایم سی ہو، ایم سی ایچ ہو، اس میں سے سب سے زیادہ ایم سی ایچ ہو گیا آلموسٹ 20+ ڈونرز، ٹھیک ہے؟ تو جی جی اس جی کے بعد اب ہمارا پلان تھا بلڈ کیمپ جی بانہال کا، لیکن موسٹ پوسٹ پون ہی ہو جائے گا، کیونکہ تو سردی آج بہت زیادہ ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ اب اس سال ہم کوئی بلڈ ڈونیشن کیمپ کرنے جا رہے ہیں۔ مجھے یہی لگتا ہے کہ اب جو بلڈ ڈونیشن کیمپ ہوگا وہ انشاءاللہ اگلے سال رمضان سے پہلے 10-15 دن پہلے ہی ہوگا۔ تو وینیو ہم نے ڈیسائیڈ نہیں کیا، لیکن ہوگا اننت ناگ کے ڈسٹرکٹ اننت ناگ میں ہی، لیکن مین ٹاؤن کو چھوڑ کے، یا وہ بیجبیارا سائڈ ہوگا، یا وہ دیالگام سائڈ ہوگا، یا وہ کھڑبنی سائڈ ہوگا، یا وہ قاضی گنج سائڈ جی ہوگا۔ تو ابھی ہمارے ساتھ اور بھی 2 لوگ جڑ چکے ہیں۔ کل ہم نے دہلگام سے ایک لڑکے نے آفر کیا، اور آج ایک اور بھائی مقام سے آفر کر رہا تھا کہ وہ ہمارے ساتھ جڑ جائے گا انشاءاللہ۔ کمنگ سنڈے، جو آنے والے سنڈے ہے، اس میں ہم نے ایک میٹنگ رکھی ہے جس میں سے وہ نئے لڑکے بھی جڑ جائیں گے انشاءاللہ الرحمن۔ تو رہی بات اب کچھ ڈونرز کی، بہت سارے ڈونرز آج کل بھی کہہ رہے ہیں کیمپ کے سلسلہ، لیکن ان ڈونرز سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ سوری، کیمپ اب نہیں ہوگا، کیونکہ ہم نے پچھلی ہفتے میں نے آپ کی چینل کی وسادت سے لوگوں کو ایک جی میسج دیا تھا کہ بانہال میں ایک کیمپ کرنے جا رہا ہے، لیکن جی سردی کی وجہ سے مجھے نہیں لگتا ہے کہ آج جو کیمپ ہوگا سکسیسفل، جی اور اس لیے میں چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ الرحمن جو بھی اب بلڈ ڈونیٹ کرنے جائے گا وہ یا ہماری ایس او ایس پہ ویٹ کرے گا۔ جی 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 تو تو شاہد رہی صاحب، بات اب فالوورز کی، دا کشمیر بلڈ ڈونرز اس وقت پورے پین انڈیا میں پھیل چکا ہے پچھلے، کیونکہ ہم نے یہ آج ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، انسٹاگرام بھی ہمارا چل رہا ہے، یوٹیوب چینل بھی ہمارا چل رہا ہے۔ پچھلے ہفتے میں ہم نے 1200 فالوورز کلیکٹ کیے، اور آج اور کل 2 دن میں پھر 250 فالوور ہم نے کلیکٹ کیے ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی دے۔ تو انشاءاللہ۔ یہ ہم بار بار بول رہے تھے کہ ہمارے جو شاہد نندا صاحب ہے اس وقت بہت ہی بڑا کام کر رہے تھے، ہمارے کچھ دوست بھی لکھ رہے تھے وی آر آلویز ریڈی ٹو، ہم انسانیت کے لیے تیار ہے، انسانیت کی بقا کے لیے ہم کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ ماشاءاللہ، ہم ان کے الفاظوں کو کس منہ سے ادا کریں گے، ہمیں وہ ادا کرنے بھی نہیں آئیں گے جو انہوں نے لکھا ہے۔ یہاں بہت کوئی دچن سے بھی ہمارے بھائی جڑ چکے ہیں، بہت سارے بھائی جو دا کشمیر بلڈ ڈونرز کے ساتھ انشاءاللہ ساتھ ساتھ چلنے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ ہمارے نندا صاحب نے آپ کو بولا ہے کس طرح وہ ہمارے نندا صاحب جو ہے اپنی ٹیم کے ساتھ پورے ہندوستان میں بھی اس کو اوپر، اس این جی او کو اوپر لینا چاہتے ہیں، تاکہ یہ انسانیت کے لیے بہت ہی اعلیٰ سے اعلیٰ ترین کام کر پائے۔ چاہے اس میں یہ ایک واحد وہ چیز ہے جس میں نہ مذہب ہے، نہ ملت ہے، نہ رنگ ہے، نہ نسل ہے، نہ کچھ ہے۔ اس میں تو جو بھی بیمار ہوگا، جو بھی مایوس ہوا ہوگا، جو بھی بے بس ہوا ہوگا، تو اس کے لیے خون دینا، اور خون کا بھی جو رنگ ہے نہ ہی اس کا کوئی الگ رنگ ہے، یہی مسلمان کے پاس بھی ہے، یہی ہندو کے پاس بھی ہے، یہی سکھ کے پاس بھی ہے، اور یہی عیسائی کے پاس بھی ہے۔ اس میں بھی کوئی دیکھو غلط اللہ تعالیٰ نے نہیں رکھا ہے۔ نہیں تو ہے، یہ ایک عظیم کام ہے انسانیت کی بقا کے لیے۔ تو اس میں ہم سب کو حصہ لینا چاہیے۔ اگر کوئی ایک شیئر کرے گا، یا ہم بہت سی غلط چیزیں، ڈانس ہو، کامیڈی ہو، یا اور چیزیں ہوں، ان چیزوں کو تو ہم بڑھ چڑھ کے شیئر کرتے ہیں، حصہ لیتے ہیں، لیکن یہ ایک وہ عظیم کام ہے جو انسانیت کے بقا کے لیے ہے۔ تو میں سبھی درشکوں سے، سبھی دوستوں سے
سبھی ساتھیوں سے، سبھی چاہنے والوں سے، سبھی نہ چاہنے والوں سے گزارش کروں گا کہ ان چیزوں کو بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے، تاکہ مایوس، یہ دنیا کوئی چیز ہی نہیں ہے، یہ دنیا سب نے چھوڑنی ہے، لیکن اگر آپ اپنے پیچھے نقش قدم پیچھے کچھ اچھے چھوڑ جاؤ گے، شاید کہ کوئی آپ کا نام بھی لے گا تو آپ کا نام بھی زندہ رہے گا۔ تو زندگی اسی کو کہتے ہیں جو مرنے کے بعد بھی زندہ رہے۔ دیکھو ابھی جو میرے ساتھی اس وقت واچنگ پہ ہے، شاہنواز نبی صاحب، سعید مکرم صاحب، اور میرے کچھ اور ساتھی بھی جڑے ہیں لائیو براڈ کاسٹ میں، جنید احمد خان، خاص کر جو میرے کور ممبر ہے شاہنواز صاحب، اس کو آپ جانتے ہی ہوگے، اور ہاں، مختار شاہنواز صاحب کو میری، جڑنے کی کوشش کریں گے، اگر وہ جڑنا چاہیں گے تو وہ نہیں نہیں جڑ نہیں، بھی وہ سکتے۔ لائیو میں نہیں آئے گا، ان سے میری ریکویسٹ یہی رہے گی کہ ہمارے جو ویورز ہے، یہ کچھ ویورز میرا کانٹیکٹ نمبر، اور شاہنواز صاحب سے میں یہی گزارش کروں گی، وہ جو ہمارا واٹس ایپ گروپ چلا ہے، گروپ نمبر جی 2 میں ابھی جگہ ہے، اس کی لنک وہ ٹیکسٹ میں ڈالے، اور کافی سارے لوگ کچھ میسج کرے بھائی ہم جوائن کرنا چاہتے ہیں، اور شاہنواز صاحب سے دوسری ریکویسٹ یہی رہے گی کہ وہ پیج کا لنک بھی ڈالے اس کومنٹ باکس میں، اور جی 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 واٹس ایپ گروپ کا لنک بھی ڈالے کومنٹس باکس میں، اور جو بھی بھائی ہمارے ساتھ جڑنا چاہیں گے، شاہنواز صاحب کانٹیکٹ نمبر ڈالے گا، واٹس ایپ نمبر، اور میں ایسے ہی بھی بول سکتا ہوں 9697494949، وہ اس نمبر پہ صرف ایک میسج کرے، واٹس ایپ میسج یا ٹیکسٹ میسج، اس میں صرف اس کو کیا کرنا ہے، نام لکھنا ہے، بلڈ گروپ لکھنا ہے، اور ایڈریس لکھنا ہے، کیونکہ کل کی ڈیٹ میں جب ہمیں کیس آتے ہیں، ہم اس ایریا سے لڑکے کو ڈھونڈ رہے ہیں جہاں سے ہمیں کیس آتا ہے، اس ایریا کو لڑکوں کو ہم کال کریں، اور وہاں سے ہمیں آسائش ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد میں نے ابھی اپنے شاہنواز صاحب یا مختار صاحب یہ ڈالیں گے، یا اور جتنے بھی ساتھی اس وقت یہ لائیو یہ براڈ کاسٹ میں جڑے ہیں۔ سعید مکرم صاحب، آپ کی بات کاٹنا چاہوں گا۔ سعید مکرم صاحب شاہد لکھ رہے ہیں 9697499449۔ یہ میرا ہی نمبر ہے، سعید مکرم صاحب ہمارا کور ممبر ہے، اور اچھا اچھا کافی ایکٹیو رہتا ہے۔ اگر بات کریں گے تو دا کشمیر بلڈ ڈونرز میں اگر ایکٹیو پرسن کی بات کریں، زیادہ تر جو مطلب پیج یا واٹس ایپ یا فیس بک جو بھی ہے، اگر بات کریں گے میرے کو چھوڑ کے شاہنواز نبی، سعید مکرم اور ملک عادل، یہ تینوں ہمیشہ کنٹینیو لگے رہتے ہیں پیج پہ، یہی فالوورز کیس کو زیادہ تر دیکھتے ہیں اگر میں بزی رہتا ہوں۔ یہاں پہ جتنے بھی ساتھی اس وقت ہمارے ساتھ جڑے ہیں، ان سے یہی ریکویسٹ رہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو۔ اور رہی بات اب بشارت صاحب کو میں اس وقت ایک بات پوچھوں گا لائیو میں ہی، کیونکہ جو آپ بولو گے وہ کرنا پڑے گا۔ میرے بہت سارے ساتھی ہے یہاں پہ اننت ناگ میں، جب سے آپ نے بلڈ کیمپ جوائن کیا، جی جی اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ ہماری ایک میٹنگ رکھ دو۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ جب گھر جاؤ گے، سوپر کی طرف آپ رہتے ہو، تو آپ پلیز میرے پاس ایک نائٹ سٹے کرو، تاکہ ان لوگوں سے آپ شام کو مل سکیں۔ انشاءاللہ ضرور شاہد بھائی۔ تو یہ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور خود بھی میں نے اس میں دا کشمیر بلڈ ڈونرز میں اپنا بلڈ ڈونیٹ کیا ہے۔ تو بنا ہوا میں بات نہیں کر رہا ہوں، اسی لیے میں بار بار یہ کر رہا ہوں، کیونکہ میں نے آپ کے کام کو دیکھا، میں نے آپ کے کام کو سراہا ہے۔ تو اسی لیے ہم آپ کے کام کا پرچار بھی اپنے فیس بک پیج پہ کر رہے ہیں، کیونکہ کہتے ہیں نا، جب تک اپنی آنکھوں سے نہ دیکھو تب تک کسی چیز پہ اعتبار مت کرو۔ اس لیے میں بحثیت ایک گارنٹر اپنی طرف سے تمام اپنے چاہنے والے جو بھی میرے دوست ہیں، جو بھی میرے فرینڈ ہے، جو بھی میرے بھائی ہے، ان سے میں ایک گزارش کروں گا، دا کشمیر بلڈ ڈونرز پیج کو فالو کرے اور اس کو شیئر کرے، اور جہاں تک ہو سکے اس کو، مجھے کیا لگتا ہے پورے ہندوستان، ہمارے ملک کے کونے کونے تک پہنچاؤ، تاکہ ہر کوئی ہمارا جو بھائی ہے اس میں حصہ لے، اور یہ ایک بہت ہی بڑا ہماری انسانی سہایتا کے لیے ایک اچھا اور ایک بہت ہی بہترین قدم بن جائے گا۔ انشاءاللہ دیکھو، کوشش یہی رہے گی، زیادہ سے زیادہ لوگ جڑ رہے ہیں آج کل، جی جی کیونکہ جی اگر میں بات کروں 2014 کی، تو کنسپٹ کسی کے پاس نہیں تھا۔ جی جی 2014 میں ہم نے اسٹارٹ کیا 1 سے 2 لڑکوں نے، اس کے بعد میں نے بھی ایک کور ممبر کی طرح ایک کام کیا ہے، جی جی اس جی کے بعد میں 2017 میں چیئرمین بن گیا، اور آج میں چیئرمین پلس فاؤنڈر ہوں، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھو کہ جب 2014 میں 1 پوائنٹ بلڈ جب ہمیں نیڈ ہوتی تھی، تو صبح پوسٹ ڈالتے تھے، شام کو بھی وہ ارینج نہیں ہوتا تھا۔ تو آج کل کے زمانے میں کیا ہوتا ہے، 10 بجے پوسٹ ڈالو، 10:15 کلوز۔ جی پرسوں جی ہم ایک ساتھ بیٹھے تھے سارا ٹیم نائٹ جی میں، تو جی میری جی ٹیم نے خود دیکھا کہ جبکہ مجھے MCH اننت ناگ سے ڈاکٹر شہباز، جی جی اگر وہ بھی واچنگ
پہ ہوگا تو وہ دیکھ رہا ہوگا, میں جھوٹ نہیں بولوں گا, 1:30 بجے میں نے ڈاکٹر شہباز کی طرف سے کال ریسیو کیا, بی نیگیٹو نیڈ تھی, جی ارینج جی کروا دیا 1:30 بجے رات کو. سر. اس کے بعد 2:15 بجے پھر ڈاکٹر شہباز نے کال کیا, ایک اور بی نیگیٹو کیس, جی جی وہ بھی جی ارینج کر کے دیا 2:15 بجے رات کو. میں جی جھوٹ نہیں جی بول رہا ہوں, لائیو دیکھ رہا ہوں, اگر ڈاکٹر شہباز بھی لائیو دیکھ رہا ہے تو وہ کمنٹ میں بھی لکھ سکتا ہے, اور میرے ساتھی. پھر اس کے بعد میرے ٹیم نے مجھے یہ کہا کہ ہم 7 کے 7 بندے ایک ساتھ تھے, نائٹ پہ تھے ایک ہی جگہ پہ. جی جی تو اس وقت ٹیم کو یہ ریئلائز ہوا کہ ہمارا جو چیئرمین صاحب ہے یہ رات کو بھی کیس کلوز کا, تو رات کو بھی میں نے فون اٹھایا. ڈاکٹر شہباز نے خود اپنی زبان سے کہا شاہد صاحب ہمیں تو ڈیوٹی ہے, تو آپ بھی ایسے. میں نے بولا میری بھی تو یہ ڈیوٹی ہے, چلو مجھے یہ سیلری نہیں چاہیے لیکن اللہ نے مجھے یہ ڈیوٹی رکھی ہے. جی تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے جب مجھے کسی کو بلڈ کی ضرورت. حالانکہ ایک دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ میں نہیں چاہتا ہوں کہ ہر کسی کو بلڈ, لیکن جب کسی کو نیڈ ہوتی ہے, پھر جب ارینج ہوتا ہے, کیا جی پتا جی آپ کو کیا پتا کہ مجھے کتنی خوشی ہوتی ہے اس بے سمے. شک. ہاں ہاں, میں سپورٹ تو میں لڑکے اپنی کرتے ہیں, بات کروں گا, بلڈ میں تو اپنی بات کروں گا. مجھے خود بہت ہی خوشی ہوئی اس دن جس دن میں نے آپ کے اس بلڈ کیمپ میں اپنا بلڈ ڈونیٹ کیا, کہ شاید میں ابھی بھی اس خوشی کو محسوس کر رہا ہوں ہر وقت. ریئلٹی بول رہا ہوں. دیکھو رات کا سمے ہے, تو اس سمے میں آپ کو اس لائیو پہ اللہ پاک حاضر ناظر جان کے ابھی بھی اپنے اندر ایک خوشی محسوس کر رہا ہے کہ میں نے بھی کوئی اچھا کام اپنی زندگی میں بالکل کیا ہے, کہ میں نے بلڈ ڈونیٹ کر کے میں بلڈ ڈونیٹ کر کے. دیکھو ہم اگر کسی کی مدد کریں گے, پیسے دیتے ہیں, تو اس کی آنکھیں شرمندہ ہو جاتی ہے, مثال بول بالکل. رہا ہوں. لیکن یہ جب میں ہم آپ کی بلڈ بات ڈونیٹ. چھین لوں گا, یہ ہے شہنواز نے بھی یہ لکھا ہے آئی وٹنس, مطلب کہ جو میں نے ابھی بات چھینی نا آپ سے کہ میں 2 بجے بھی میں نے فون اٹھایا, جی جی شہنواز جی صاحب نے لکھا کہ آئی وٹنس ہوں میں. بالکل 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 بالکل. تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی بھائی ہیں وہ اس میں حصہ لے لیں, بڑھ چڑھ کے حصہ لے لیں, تاکہ آخرت بھی ان کا سنور جائے, اور دنیا میں بھی ان کو اپنے اندر ایک خوشی محسوس ہو جائے, ایک مسرت محسوس ہو جائے کہ میں نے زندگی میں کوئی اچھا کام کیا, میں کسی اچھی چیز کے ساتھ جٹ گیا ہوں. بالکل. دیکھو بشار صاحب, آپ کو یہ بھی پتا ہوگا, آپ کو نہیں پتا ہے کہ مطلب جب بلڈ کیمپ کرتے ہیں ہم, بہت سارے لوگ, بہت سارے مطلب 90% لوگ یہ کہتے ہیں کہ بلڈ کیمپ کی ضرورت نہیں, لیکن مجھے لگتا ہے بلڈ کیمپ کی ضرورت ہے. بالکل 3 مہینے میں نہیں, مجھے لگتا ہے ہر مہینے میں بلڈ کیمپ ہونا چاہیے. لیکن کیا ہونا چاہیے, بلڈ بینک ڈفرینٹ ایریا میں ہونا جی چاہیے, کیونکہ دیکھو آپ کو پتا ہے کہ 160 پوائنٹ ہم نے ڈونیٹ کیا لاسٹ ٹائم. پھر جب جی میں جی نے جی شام کو ڈائری چیک کیا, اس میں صرف 37 ڈونرز مجھے جو رجسٹرڈ ڈونر تھے اور اپنے کانٹیکٹ لسٹ میں تھا. باقی جی جو 123 ڈونرز وہ فریش ہوئے, اور ان کی طرف سے میسج ملی, مجھے بہت سارے واٹس ایپ میسج ملی, ہمیں اس گروپ میں ایڈ کرو, اور جب دوبارہ ہمیں موقع یہ بلڈ ڈونیٹ کا ٹائم ہو جائے گا, 3 مہینہ ہو جائے گا, ہمیں ضرور یاد کر لینا. تو آپ کو پتا ہے کہ ہم نے پھر اس دن 123 پوائنٹ بلڈ ڈونیٹ. ایک اور میسج میں یہاں پہ پڑھوں گا شوکت بدر کی طرف سے, ساؤتھ کشمیر بلڈ ڈونرز والنٹیئر آرگنائز بلڈ ڈونیشن کیمپ آن 13 دسمبر کازی گونڈ. ایک اور میسج میں یہاں پہ دینا چاہتا ہوں کہ کازی گونڈ میں ساؤتھ کشمیر بلڈ ڈونر, جو کہ میرا ساتھی ہے, قریبی ساتھی ساؤتھ کشمیر اننت ناگ, میں اننت ناگ سے ہوں اور وہ کلگام سے ہے, ساؤتھ کشمیر بلڈ ڈونر, جس کا چیئرمین فہیم صاحب اور وائس چیئرمین شوکت صاحب. شوکت صاحب کی طرف سے ایک میسج ہے, فرائیڈے 13 دسمبر 2024 10:30 بجے سے لے کے 3 بجے تک بلڈ ڈونیشن کیمپ ہے, ان کولیبریشن میں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کولگام. کولگام کا جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے, پرویز صاحب بلڈ بینک کا انچارج ہے, بہت ہی بڑھیا بندہ ہے. اگر میں پورے کشمیر ویلی کا انچارج بندہ اٹھاؤں تو سب سے پہلے میں 1 نمبر پہ پرویز صاحب کو دوں گا. دل کی گہرائی کے ساتھ میں کہتا ہوں, پرویز صاحب جیسے بندہ میں نے کبھی نہیں لیکن دیکھا. پہلی شاہد بات. صاحب میں ایک بات کہنا چاہوں گا, یہ لکھ رہے ہیں نوٹ, ان کیس آف بیڈ ویدر دا کیمپ ول بی پوسٹ پونڈ سسپینڈ اینڈ نیو ڈیٹ ول بی اپڈیٹڈ اکارڈنگلی, انشاءاللہ. ریگارڈس چیئرمین. تو میں یہ تو مطلب بات نہیں کہنی چاہے, لیکن انشاءاللہ الرحمن اس دن ویدر اچھا ہوگا, کیونکہ اچھے کاز کے لیے اللہ تعالیٰ بھی ساتھ نبھاتے ہیں. جی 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 جی. آپ کو یاد نہیں, میں نے لاسٹ ایئر 9 دسمبر کو ایک بلڈ کیمپ کیا. مطلب کچھ دن پہلے ہمیں انفارمیشن ملی تھی کہ مطلب اس دن برف پڑے گی, لیکن اس جی دن سر. بہت زبردست دھوپ تھا. جی پرسوں جی بھی جب ہم کو کیمپ تھا 23 کو, اس دن بھی ویدر اپڈیٹ جی تھا, جی کوئی ویدر جی. نہیں آیا.
तो इसलिए मैं चाहता हूं ये ब्लड कैंप इंशाल्लाह रहमान सक्सेसफुल होगा और मेगा में हो जाएगा। हमारी उम्मीद यही रहेगी, काजीगुंड के लोगों से रिक्वेस्ट यही रहेगी, हम उस दिन कुलगाम के हॉस्पिटल को कम से कम अगर कुछ भी नहीं 100 पॉइंट अटेंड करेंगे। और बहुत सारे डोनर्स काजीगुंड साइड से मेरे कॉन्टेक्ट लिस्ट में भी है, मैं उनसे गुजारिश करूंगा अगर आपको 3 महीना हो चुका है तो प्लीज काजीगुंड आ जाइए फ्राइडे के 10 साढ़े 10 बजे से 3 बजे तक। इंशाल्लाह रहमान मैं भी वहां पे अवेलेबल होगा, जिसको मेरे साथ भी मिलना होगा। कोशिश यही हो रहेगी, मुझे लगता होगा कि साउथ कश्मीर ब्लड डोनर्स बशारत साहब को भी इस वक्त उस दिन इनविटेशन भेजेंगी, तो माशाअल्लाह। बशारत साहब भी वहां पे मैं तशरीफ लाएंगे। मैं तहे दिल से कबूल कर रहा हूँ कि हमारे साथ और एक भाई जुड़ गया है, हिमालय QRT रामसू। हिमालय हिमालयन QRT क्योंकि राम रामसू, से एक बहुत बिल्कुल बड़ा पेज चल रहा है, ये भी जुड़ गया। इनसे भी बिल्कुल हम गुजारिश करेंगे द कश्मीर ब्लड डोनर्स का पेज के बारे में, ये भी अपने इस पेज पे बार बार जिक्र किया करेंगे। ये हमारे मीर सहरान साहब है, हिमालय हिमालयन QRT रामसू, बहुत अच्छा बट काम ये यासिर QRT कह भी कर रहे रहा हैं। है हमें 2 मिनट कॉल पे ले लो प्लीज कौन सर, बोल रहा आई है? मीन दिल्ली। हाँ? बट यासिर कोई देख रहा है, प्लीज कॉल पे लो दिल्ली से 2 मिनट सर प्लीज। और तो हमने इनको मेरे रिक्वेस्ट कजन दे दी, ब्रदर इस वक्त जुड़ बट चुके हैं, ओवैस अहमद काड़ू साहब भी इस वक्त वाचिंग पे है। ये बहुत खुश हो रहे हैं जब ये अपने मेरे भाई को लाइव पे देख रहे हो। इस वक्त खुशी की बात होगी, मेरी नहीं, खुशी भी हमने साथ में होगी उसके। दहली यासिर साहब को हमने रिक्वेस्ट दे दी सर, भेज दी जी थी, लेकिन जुड़ नहीं पा रहे हैं। पता नहीं क्या है, क्या इशू है, नेटवर्क का कोई इशू होगा, क्या होगा सर। अलबत्ता हमने इनको ऐड किया है। आप ऊपर देखिए, एडिट है कि नहीं, एडिंग है। नहीं, मुझे नहीं आ रहा है इसकी। तो यहाँ तो मैंने किया ना एडिंग इनको। बट यासिर जिनकी आप बात कर रहे हैं, इनको तो हमने एडिंग के लिए मैंने तो लाइन दी थी इनको, शायद नहीं जुड़ पा रहे। अगर यही उधर से रिक्वेस्ट भेजे तो यासिर साहब इनको, बट यासिर साहब आप रिक्वेस्ट भेजे, हम कोशिश करेंगे आपको जोड़ने की। हमने तो आपको रिक्वेस्ट भेजी थी, बट आप नहीं जुड़ पा रहे हैं। बट यासिर साहब आप जुड़ जाए, आपको मैंने कई रिक्वेस्टें भेजी है। शाहिद साहब ने फिर से कट किया है, शाहिद साहब कट हो गए, शाहिद साहब को फिर एडजस्ट करेंगे। बशर साहब जुड़ गए शायद, बाटी यासिर साहब। जुड़ गए सर? हाँ हाँ, मुझे तो आ रहा है ये लाइन पे। तो मुझे तो नहीं आ रहा है, पता नहीं मुझे क्यों नहीं आ रहा है। ये हाँ लिख यासिर साहब बोलिए। रहे, अपना नंबर सेंड करो ये बोल बशार साहब रहा है इनको। नंबर अपना सेंड करो। इनको लिखो भाई, आप लिखो 70064 70064 68 68 744। 744। चलो यासिर साहब मैंने नंबर भेज दिया, लेकिन इस वक्त हमारा लाइव टॉपिक चल रहा है तो इसलिए सॉरी चाहते हैं। 2-5 मिनट आप रुकिए बस, अब हम ज्यादा देर नहीं लेंगे क्योंकि व्यूअर्स भी बहुत सारे जुड़ चुके हैं हमारे साथ। अभी मेरी तरफ से 41 व्यूअर्स जुड़ चुके हैं और हमारे साथ एक और साथी जुड़ चुके हैं 60 लाइव से ब्रॉडकास्ट ऊपर गांधरबल है से। हमारे साथ। गांधरबल की सबसे बड़ी हस्ती पीर शमस साहब अलीमान यूथ फाउंडेशन के चेयरमैन और फाउंडर। माशाअल्लाह, ये वेलकम तो सर। मुझे लगता है अगर मैं बात करूं कि राइट किडनी की तो ये तो पीर शमस ही है। और शौकत साहब, फहीम साहब, ये तो ऑलरेडी मेरी एक और किडनी है। तो ये सारे इस वक्त बंदे जुड़ चुके हैं हमारे साथ। और क्योंकि ब्लड रिलेशन एक पूछो ही मत कि ये हमारी एक क्या रिलेशन चल रही बिल्कुल, ये बाबा आदम से लेके अब तक कायम है। है। मुझे नहीं मुझे आया नहीं आया नंबर। नंबर, मैंने नंबर डाल दिया कमेंट में। यासिर साहब मैंने कमेंट सेक्शन में नंबर डाल दिया। यासिर साहब कमेंट सेक्शन में नंबर है, आप नंबर देखिए 70064 68 744।
बट उनको उवैस भी कोई बारामूला से मेरे करीबी साथी जुड़ गए मेरे हमारे साथ लाइव ब्रॉडकास्ट में। उवैस साहब ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें क्योंकि बारामूला से हमें बहुत सारे कम डोनर्स निकल रहे हैं। अगर बात करेंगे कश्मीर वैली की तो सबसे ज्यादा कम डोनर्स की बात तो बारामूला से निकलते हैं। ये तो तो मेरे इसलिए अपील डिस्ट्रिक्ट की यही बात कर रहेगी रहे हैं आप शाहिद साहब। बारामूला से कम डोनर आते हैं। मैं सच बताऊंगा, मैं झूठ नहीं बोलूंगा। अगर बात करेंगे, अगर श्रीनगर साइड सेंट्रल कश्मीर की बात करें, कुपवारा से डोनर निकल रहे, बडगाम से डोनर निकल रहे, और अगर बात करेंगे जो मेन है ना श्रीनगर, उसमें बहुत सारे कम डोनर मिलते हैं। 5% डोनर कम निकलते हैं वहां से। शाहिद साहब गांदरबल से जरा इनको काफी सारे रिप्लाई दो। डोनर्स निकलते हैं। शाहिद साहब इन बट यासिर साहब को रिप्लाई फिर से दो। जरा आप नंबर बताओ। 700 644 64 68 68 744। 744। चलो फिर से मैंने इसको नंबर डाल दिया, और ये सुन भी रहा है लाइव में। आप खुद बोल रहे हो तो ये सुन भी रहा है, ये जी उसको भी लाइव डायल पे कर है। सकते हैं, है ना। मैंने वही कहा ना, ये सुन भी रहा है नंबर। जी पता नहीं मजबूरी मत होगी कुछ तो। ठीक है, अब लास्ट में यही अपील रहेगी आपकी तरफ से, मेरी तरफ से, और जिसके लिए हमने ये आधा घंटा निकाला अपने व्यूअर्स के लिए, हम यही चाहेंगे कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो जी और हमारे पेज को फॉलो करना ना भूले। तौसीफ साहब भी एक और साथी हमारे जुड़ गए। तौसीफ साहब ये जेके बुलेट डोनर्स के चेयरमैन भी और फाउंडर भी, ये भी बहुत ही जबरदस्त काम कर रहे हैं। काजीकोट से ज्यादा यही चलाए थे, आप उनसे नहीं मिले क्योंकि इसका उस दिन एग्जाम था, जी तो इस वजह से ये वहां पे नहीं पहुंच। तौसीफ साहब से भी यही रिक्वेस्ट रहेगी कि आप ये कल से लगे रहे, फहीम साहब को सपोर्ट करना है। फ्राइडे को फहीम साहब का जो कैंप है वो सक्सेसफुल करना है इंशाल्लाह। तो मेरी टीम से भी यही गुजारिश रहेगी कि फहीम साहब का पोस्ट ज्यादा से ज्यादा शेयर करे साउथ कश्मीर ब्लड डोनर्स का, क्योंकि अगर बात करेंगे साउथ कश्मीर में हम दोनों मिलके काम करते हैं, चाहे फहीम साहब करे मैं करूं, बात तो एक ही है। मैंने तो पहले ही ये शेयर किया है अपने पेज पे। बिल्कुल, उन्होंने भेजा था मुझे तो मैंने अपने पेज पे वो चलो शेयर भी किया है। माशाल्लाह, आपको बोलने की जरूरत नहीं है, ना ही हम आपको बोलते हैं, आप खुद ही अब करते हो। आप भी हमारे एक हिस्सा बन गए। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपका हिस्सा जरूर बनाए ताकि इंशाल्लाह, मैं भी आपके सवाबदारी में हिस्सा पाऊं। ठीक है। चलो लास्ट में एक और बार मैं यही अपील करूंगा अपने व्यूअर्स से, अपने चाहने वालों डोनर्स को, और जिसने भी आज तक फॉलो किया है, हम उनसे ज्यादा गुजारिश करेंगे वो अपने थ्रू किसी दूसरे को हमारे साथ जुड़ जाए, और दूसरे लोगों को बोलो कि इस पेज को ना कि सिर्फ फॉलो करो बल्कि व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ो, साथ ही साथ ब्लड कैंप में जुड़ो, SOS कॉल पे जुड़ो। रिक्वेस्ट यही रहेगी बशारत साहब की, मेरी भी और मेरी टीम की भी। आदिल अहमद लोन सो भी वाचिंग पे आ गए, उससे भी रिपीट रहेगी, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। बशारत साहब लास्ट में क्या कहेंगे, उसके बाद हम इजाजत लेंगे। शुक्रिया आप सबका शाहिद साहब, और मैं अपने तमाम व्यूअर्स का, अपने तमाम दोस्तों, साथियों, चाहने वालों का सबका शुक्रगुजार हूं। और सबको एक बार फिर मैं दिल से ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं, दिल से ये गुजारिश कर रहा हूं कि द कश्मीर बुलेट डोनर्स जो ये पेज है इसका फॉलो करें, इसको शेयर करें, इसके व्हाट्सएप से जुड़े, इनके SOS कॉल्स के साथ जुड़े, इनके ब्लड कैंपों में जुड़े, ताकि ये एक बहुत ही बेहतरीन हमारे आने वाले हालात के लिए, मुश्किलात के लिए लड़ने का सहारा बन जाए इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। इसी के साथ हम इजाजत भी लेना चाहेंगे। शुक्रिया आप सबका। खुश रहो, शाद रहो, शादाब रहो, जहां भी आप रहो आबाद रहो। और अल्लाह ताला से यही दुआ है वो आपके घरों से बीमारियों को दूर फरमाए, परेशानियों को दूर फरमाए, आपके घरों में रहमत नाजिल अता फरमाए, बरकतें अता फरमाए, आपकी उम्रों में बरकतें फरमाए, आपकी सेहत में बरकतें फरमाए, और आपके कारोबार, आपके कमाई में बरकत फरमाए। शुक्रिया, लव यू ऑल। खुश रहो, शाद रहो। थैंक यू, शुक्रिया। इंशाल्लाह सुबह मॉर्निंग में फिर आपके साथ अपने पेज से जुड़ जाएंगे वो मॉर्निंग अपडेट्स लेके। शब बखैर।